बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और मेरा प्रोग्राम देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में जितने भी लोग देखने वाले हैं उनका बहुत शुक्रिया। मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया। ये मेरा दूसरा लाइव वीलॉग है। इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगा दिन में एक लाइव क्या करूं और एक रिकॉर्डेड, खास तौर पे जो मेरे इंटरव्यूज होते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी हैं लोगों को एजुकेट करने के लिए, अवेयर करने के कि पाकिस्तान के असल मसाइल क्या हैं, वो कैसे पैदा हुए और आगे उनका हल क्या है। और ये जो हम सारे दिन जो ऊट पटांग के अजीब किस्म की बातें सुनते हैं सियासतदानों की या फौजियों की, इनसे हमें असलियत का पता चले। तो बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे पेट्रन्स का खास तौर पे बहुत बहुत शुक्रिया, बड़ा ज़बरदस्त सपोर्ट करते हैं। नाज़रीन, आज 4-5 बातें करनी है। इमरान की जो अटेम्प्टेड अरेस्ट है उसके मुतालिक, उनके ऊपर जो पैमरा का बैन लग गया है उसके मुतालिक बात करनी है। लेफ्टिनेंट नजीर की बैकग्राउंड है, काफी कुछ आप लोगों ने सुन लिया होगा, मैंने भी देखा है। बहुत कुछ मेरे पास को खबरें हैं, शायद आप तक पहुंची हो, शायद नहीं पहुंचे हो। पहुंचाना चाहता हूं और उसके साथ एक चीज जोड़ना चाहता हूं कि इस किस्म के जो ओहदे हैं उनको कैसे डील किया जाए और फौज ने क्या सोच लिया है। जर्नैल जो हमारे रिटायर्ड जो आते हैं, मैंने कल भी कहा था मैं इनकी बात करूंगा, जो आते हैं और बड़े बड़े तकरीरें करते हैं, बड़े बड़े अंग्रेजी और उर्दू में आर्टिकल लिखते हैं, बड़े बड़े कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करते हैं, टॉक शोज पर आते हैं और सियासत के ऊपर अपना बात करते हैं, अपने इदारे की रिफॉर्म की बात नहीं करते। तो उनसे भी कुछ आज मैंने सवाल पूछते हैं। और क्या ये वक्त अब आ गया है जिसको क्या कहते हैं, या आर या पार, या नाउ और नेवर, ये आज के मौजूआत हैं। जल्दी कोशिश करूंगा इनको मैं समराइज कर दूं। सबसे पहले जी, इमरान की अरेस्ट का, ये मेरी नजर में एक टीजर नहीं था, जो कि हम पहले कह रहे थे ना कि वो टेस्ट करना चाहते थे कि इमरान को किस तरीके से अरेस्ट करें। ये एक टीजर नहीं था, ये एक पायलट था। पायलट का मतलब है कि जी एक ये हम एक अब कानूनी जवाज बनाए उसको अरेस्ट करने का। कोर्ट ने उसको पेश होने के लिए कहा, वो नहीं हुआ। उसने कहा जी इसके अरेस्ट वारंट इशू कर दें और इसको 7 तारीख को पेश करें। ये एक कानूनी जवाज बनाया गया। हम सबको पता है कि इसका कानूनी जवाज बनाने के पीछे फौज है। फौज ने अपना जो तरीक़ाकार है वो थोड़ा सा तब्दील कर दिया है। शायद को जो ढक्कन पहले थे, अब कुछ छोटे अच्छे ढक्कन आए हैं। वो अच्छे ढक्कनों ने कहा है, हो सकता है सही तो अच्छा ढक्कन जो सीजीएस है या कोई और हो। ये तो डेरिया इस्लामाबाद का ढक्कन आसिम, इसमें इतनी अकल नहीं है कि भाई अब खुद पीछे रहो, एक गंदा काम पुलिस से करो, ब्यूरोक्रेसी से करो, गालियां उनको खाने दो। तो अब ये पुलिस को आगे कर रही है, जजेस को इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये एक पायलट है, इन्होंने ये किया। अब वो अरेस्ट नहीं होगा, उन्होंने कहा जी वो एब्सकॉन्डर डिक्लेयर हो गया, फिर एक और केस होगा, फिर एक और, करते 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 वो एक ऐसा माहौल बनाना शुरू कर देंगे कि जी ये बंदा जो है ना, ये डर गया है, ये भाग रहा है, उसकी क्रेडिबिलिटी भी इफेक्ट हो, और फिर जाके कहीं ना कहीं इसको जाके या अरेस्ट करें या अरेस्ट करते वक्त मार दें या अरेस्ट करके ले जाते वक्त मार दें। ये इमरान को जिंदा नहीं छोड़ेंगे। तो ये याद रखें, पाकिस्तानियों याद रखें, आपने इमरान को इनके हवाले अरेस्ट नहीं होने देना, चाहे जितने जबान दबा दबा कर शाह महमूद कुरैशी साहब कहें हम देखेंगे और हम ये करेंगे। बात खैर वो सही करते हैं, वो कोई फसाद झगड़ा नहीं। लेकिन आप फवाद चौधरी जैसे लोगों की सुने, मुराद सईद की सुने, कि आपने इमरान को अरेस्ट नहीं होने देना। अगर आपने कर दिया तो आप समझें कि ये बहुत बड़ी, पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी मुसीबत हो जाएगी अगर इमरान इनके हाथ चढ़ गया। ये सारे झूठे केस हैं, इसमें एक भी सच है। तोशा खाना, ईसीपी, कोर्ट कहां से बन गया, है ही नहीं। सारे लोगों को खिलाएं, सबके तोशा खाना खोलें, वो अपना केस वापस ले लिया जो लाहौर हाई कोर्ट में था। कमाल है जी। खैर, अफसोस हमें इन पे नहीं होता कि ये, मुझे शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ, गुस्सा तो बहुत आता है, गाली देने का भी दिल चाहता है, ढकनी के ऊपर भी बहुत, मुझे जिसको मैं कहता हूं कम ज़र्फ, बद किरदार, बद चलन, एक ही उसने जिंदगी में सिर्फ एक ही काम है जिसकी उसकी शोहरत है कि अपने बाप के एडी के साथ भागी थी बगैर निकाह के। ये मैं फैक्ट की बात कर रहा हूं, इसलिए कि आदमी का जाती किरदार उसके पब्लिक किरदार पे बहुत असर होता है। मुझे उन पे नहीं, मुझे तो गुस्सा है हमारे अफवाज पाकिस्तान के जर्नैलों और आसिफा सलार पे कि उन्होंने इन लोगों को हमारे सामने लाके बिठाया और हम हमारे साथ ये कर रहे हैं। तो इमरान के अरेस्ट के ऊपर मैं आपको सिर्फ ये कहता हूँ, तो प्लीज उसको अरेस्ट नहीं होने दें। दूसरा जो पैमरा का बैन है, अगेन बहुत ही मजाक खेज, बिल्कुल लाहौर हाई कोर्ट ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्लियर जजमेंट दी हुई है कि ऐसा ब्लैंकेट लॉ आप नहीं कर सकते कि किसी को कहेंगे जी इसकी कोई भी तकरीर आप नहीं डाल सकते।
عمران نے کیا کہا؟ عمران نے کہا یہ سائیکوپیتھ ہے فیصل نصیر، جو کہ بالکل ہے۔ کون ایسا میجر جنرل ہو سکتا ہے فوج میں، اگر اس کی سائیکولوجیکل انڈکشن ٹھیک ہوئی ہوتی، اسیسمنٹ ٹھیک ہوئی ہوتی آئی ایس ایس بی میں، جس کے اوپر میں ابھی بات ضرور کروں گا، کہ وہ جنرل بن گیا، ٹارچر کرواتا ہے، تصویریں کھچواتا ہے، اور تصویریں کھچوا کے خود بھی دیکھتا ہے، مزے لیتا ہے، اور باجوے کو بھی دکھاتا ہے اور اوروں کو بھی دکھاتا ہے۔ سم تھنگ ٹیریبلی رانگ۔ اس آدمی کے ذہن کے بہت میجر، میں تو بہت پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ سائیکوپیتھ ہے، کرمنلی انسین ہے، جس طرح مریم ہے۔ اور میرے خیال میں شاید کرمنلی انسین بلو نہ ہو، لیکن بلو جو ہے نا وہ پرسنالٹی ڈس آرڈر اس کا ہے۔ پتہ نہیں وہ کسی کے ساتھ بھاگا تھا یا بھاگی تھی، مجھے نہیں پتا، سوری بھاگا تھا، لیکن یہ مجھے نہیں پتا۔ لیکن ہمیں یہ پتا ہے کہ فیصل نصیر سائیکوپیتھ ہے، ہمیں یہ بھی پتا ہے کہ ندیم انجم سائیکوپیتھ ہے۔ آپ اس کی پریس کانفرنس اگر دیکھیں جو اس نے کی تھی بابر افتخار کے ساتھ، جو ڈڈو بیٹھا تھا ساتھ، 5 کور کمانڈر ہے، وہ کس طریقے سے بات کر رہا تھا، اس کی آنکھوں کے اندر آپ نے زہر دیکھا، اور صفا جھوٹ بول رہا ہے، سائیکوپیتھ ہے۔ باجوہ بھی سائیکوپیتھ ہے، جو کہتا تھا مجھے ویڈیو لا کے دے۔ لیکن ندیم انجم، فیصل نصیر، فہیم رضا، راشد نصیر، اعجاز، یہ سب سائیکوپیتھ ہیں، ورنہ یہ اس قسم کی بربریت اور ٹارچر نہیں کروا سکتے۔ جو میں نے سائیکولوجیکل انڈکشن کی بات کی تھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ کیانی کے زمانے میں مجھے بتایا گیا ہے، اور ایسے بندے نے بتایا جو آئی ایس ایس بی کا پریزیڈنٹ رہا ہے، کہ جی سائیکولوجیکل جو اسیسمنٹ ہوتی تھی نا لوگوں کی، اس کا ہم نے اس کے جو ایک دائرہ اختیار تھا نا، کہ یہ بندہ ٹھیک ہے ذہنی طور پر، یہ بندہ ذرا تھوڑا پاگل میٹر ہے، اس کو نہیں رکھنا، اس کو تبدیل کر دیا۔ اور اس کے بعد ہر ڈھکن تیرا غیرہ نتھو خیرہ، یہ میں کوئی سماجی اس کی لیولز کی بات نہیں کر رہا، یہ میں ذہنی لیولز کی بات کر رہا ہوں۔ بہت بیمار ذہن کے لوگ اور بہت ہی ایسے بیک گراؤنڈ سے آنے لگے کہ جو جب فوج میں آئے تو ان کے لیے یہ ایسے تھا جیسے کہ پتہ نہیں دنیا میں انہوں نے ایک کوئی 100 ارب کی لاٹری جیت لی۔ تو یہ ایسے لوگ آئے، اور یہ سب لوگوں نے مجھے کہا، میرے اپنے کورس میٹس نے کہا جو پلٹون کمانڈر تھے اور سینئر عہدوں پہ کمانڈر میں تھے، کہ اتنے گندی قسم کی لوگ آ رہے ہیں فوج کے اندر کہ ہمیں پتہ نہیں چلے گا جب یہ آگے بریگیڈیئر جنرل بنیں گے، جو کہ اب بن چکے۔ تو ایک تو یہ بہت ہی سائیکولوجیکلی ٹھیک لوگ نہیں تھے، یہ ہم نے چینج کر دیا انڈکشن۔ دوسرا، یہ ایسے بیک گراؤنڈ سے آتے تھے کہ ان کے لیے یہ ایک بہت بڑی چیز تھی افسر بننا، تو اس لیے یہ بالکل یسر کر کے چپ کر کے انہوں نے کام کیا کہ یار نوکری نہ جائے کسی طریقے۔ اور جیسے ہی ان کے ہاتھ میں جیب میں 2 ٹکے آئے اور تھوڑی سی طاقت آئی تو یہ فرعون بن گئے۔ میں آپ کو عاصم کا ایک قصہ سناتا ہوں، اس کی بیوی کا، عاصم منیر کا۔ یہ جب ایف سی این اے میں پوسٹ ہوا تو ایف سی این اے کے میس کے اندر اس کی بیگم صاحبہ نے کہا کہ جی یہ میس کو جو ہے نا یہ رینوویشن کرو، یہ چینج کرو، یہ پردے ہٹاؤ، فلان جو بھی پتہ نہیں کیا کیا اس نے اوٹ پٹانگ ماری ہوگی، وہ بھی پتہ نہیں ڈیری اسنا آباد کی ڈھکنی تھی، یعنی مجھے نہیں پتا، اینی اس کی وائف ہے، شونٹ سے دیٹ، اینی وے۔ تو اور چلی گئی۔ تو پھر شاید سنا ہے 2-4 دن بعد، ہفتے بعد آئی، وہ نہیں ہوا تھا۔ انہوں نے کہا میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا، سارے اس نے میس میں جتنے افسر تھے فالن کرا لیا، میس سیکرٹری کو بلا لیا، یہ اس کی بیوی ہے، اس کا کوئی تعلق نہیں میس میں جا کے اس طرح کے حکم دینا۔ اور کہتی ہے یہ کیوں نہیں ہوا؟ تو وہ جو کرنل ایڈم تھا اس نے کہا جی میں نے جنرل صاحب کے پاس بھیجے ہیں، تو جنرل صاحب نے ابھی تک اس کا اپروو نہیں ہے۔ اور کہا کدھر جنرل صاحب؟ دفتر میں۔ یہ اپنا میاں ہے اس کا۔ جنرل صاحب کو حکم دیا گیا کہ جی جنرل صاحب آپ پہنچ جائیں، جی لائن حاضر ہو، بیگم صاحب نے آپ کو میس سے بنایا۔ وہ آیا، اس نے پوچھا کیوں نہیں کیا؟ مین کچھ سنا کہ یہ بائی دا وے مجھے جس آدمی نے بتایا ہے، یہ ادھر موجود تھے، کافی افسر موجود تھے، ان میں سے ایک نے بتایا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جی اچھا ٹی یہ کر رہے ہیں۔ تو اس نے کہا اپنا بیوی سب افسروں کے سامنے عاصم کو کہتی ہے، عاصم تم اب جنرل بن گئے ہو، اب جنرل بن کے دکھاؤ۔ یہ فوج کے حالات اتنے بدتر ہو گئے، اور اس کو تو راحیل شریف نے وہاں سے نکالا، یہ انڈر کلاؤڈ گیا تھا، اس کے خلاف بہت سوالیہ نشان تھے اس کے کرپشن کے، وہاں سے نکالا گیا، کھلے لائن اس کو پھینکا جی ایچ کیو میں ایسی کچھ۔ اور یہ خوش قسمت تھی کہ باجوہ کے انڈر آ گیا، باجوہ تھا آئی جی ٹی این ڈی تھا، یہ بھی ہوتا، اور باجوہ چیف بن گیا تو اس کی لاٹری نکل آئی۔ یہ اس قسم کے افسر جرنیل بنے اور آرمی چیف